जो एमक्यूएम के कैंडिडेट की चॉइस अगर फारूक सत्तार साहब होते तो हो सकता है किसी हद तक ये जो नताइज हैं ये मुख्तलिफ हो सकते थे। अदर देन दैट मुहाजिर वोट जो है ये अप फॉर ग्रैब्स रहा है। कोई और सियासी जमात जो है क्या इसको अट्रैक्ट कर पाई है? यानी पीपल्स पार्टी को जब मालूम है कि सिंध में एक वैक्यूम है, क्या वो इसको अट्रैक्ट करने में की कोशिश करती हुई दिखाई देती है? पीटीआई ने पिछली मरतबा ये सीटें निकाली थी तो कहा गया था इनको दिलवाई गई थी सीटें, तो ये भी आज बज़ाहिर लग रहा है कि पीटीआई वहां पे एक एटलीस्ट पॉपुलर हकीकत तो है अप्रैल के बाद से। ये बात ठीक है। और जिस तरीके से इंटीरियर सिंध में हम कहते हैं ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा किसी और को एक चॉइस तस्वुर नहीं किया था, इसी तरीके से ये शहरी सिंध में अब हालांकि 2018 के इलेक्शन में कराची के इंतखाबात के हवाले से बहुत सारे एतराज़ात मानी भी रखते हैं, उनकी डिटेल्स में जाए तो वो एक हैसियत रखते हैं वो एतराज़ात। लेकिन आज की सूरत हाल ये है कि एक तो एमक्यूएम ज़ाहिर है वो एमक्यूएम नहीं है, फिर ये एमक्यूएम बहुत डिवाइडेड एमक्यूएम है, फिर इस एमक्यूएम ने अभी हालिया जो एक फैसला किया है वो ज़ाहिर है जो अवामी एक मकबूल जो लहर है उसके बिल्कुल खिलाफ है। फिर ये इतने सारा ये महंगाई ये वो, तो वो जाहिर सी बात है उस वक्त तासुब दिया गया कि जनाब हम इस हुकूमत की बैड परफॉर्मेंस की वजह से हम इस हुकूमत के साथ नहीं खड़े हैं, तो आज जिस हुकूमत के साथ एमक्यूएम खड़ी है उसकी तो और खराब कारकर्दगी होगी। तो ये एमक्यूएम के लिए बहरहाल बहुत अपने क़याम से लेकर अब तक का सबसे परेशान कुन लम्हात हैं एमक्यूएम के लिए। अच्छा, रेहान हाशमी साहब हमारे साथ हैं एक्चुअली टेलीफोन लाइन पे एमक्यूएम से। बहुत शुक्रिया रेहान साहब में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो आज के नताइज के हवाले से 2-3 सवाल जो अहम है। एक तो ये कि क्या आप जो जिस तरह से आज इलेक्शन हुआ, अब काउंटिंग हो रही है, इस पूरे अमल से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरह से इलेक्शन कराया आज, उससे तो कोई शिकायत नहीं है एमक्यूएम को? आप समझते हैं ठीक शफाफ इंतखाब हुआ है आज जो हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज के जो इंतखाबात थे बुनियादी तौर पर कोई इतना बड़ा हमारी रिजर्वेशन नहीं थी, मात्र इसके चंद एक नुक्ते आए हैं उसमें के जो वोटर्स थे उन्होंने एतराज किया है और इस बात पर तशवीश का इजहार किया था कि पोलिंग स्टेशन काफी दूर थे, तो 2 लोग पेडिस्ट्रियन थे, उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम हुई और उनको आने जाने में बड़ी प्रॉब्लम होती रही। सो अदर देन दैट जो बाकी पोलिंग का अमल था, जो काउंटिंग का अमल है, क्योंकि पाकिस्तान में तो हमेशा इसी 2 इश्यूज पे फटे पड़ते हैं ना, तो उससे आप लोग मुतमईन हैं? नहीं, देखें, हम तो इस बात पे यकीन रखते हैं कि अगर साफ और शफाफ इलेक्शंस कराए जाएं और उसके रिजल्ट्स को मानना चाहिए सबको, बावजूद इस बात के कि एमक्यूएम की ग्रीवियंस है कि हमें इक्वल पॉलिटिकल ग्राउंड ताहाल नहीं दिया गया, हमारे लीगल दफातर ताहाल बंद है, जो 4.25 साल हमने पीटीआई के दोस्तों के साथ गुजारे और आज 4 महीने पीटीएम के जो इत्तेहाद है उसमें गुजार रहे हैं, तो हम तो डिप्राइव्ड हैं थ्रू आउट, कंटिन्यूटी में है हम। लेकिन बावजूद इस बात के कि अगर शफाफ इलेक्शंस होते हैं तो लोगों की राय का एहतराम करना जरूरी है। ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है कि आपने ये बड़ी एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट वाली स्टेटमेंट दी है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं थोड़ा सा एनालिसिस कर लीजिए, आज के इलेक्शन में हुआ क्या क्योंकि आप लोग एक कैंडिडेट के ऊपर, खासतौर पे फारूक सत्तार साहब भी, उन्होंने भी कोशिश की, एक कैंडिडेट के ऊपर इत्तेफाक नहीं कर पाई मुहाजिर पार्टियां, क्या ये वजह है या फिर पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद, उसकी कीमत आज आप लोगों को अदा करनी पड़ी है? दोनों में से कौन सा रीजन ज्यादा वैलिड? जी, मल्टीपल फैक्टर्स हैं उसमें। मल्टीपल फैक्टर्स में एक फैक्टर तो ये है कि मुनक़सिम एमक्यूएम और एमक्यूएम के पतन से पैदा होने वाली एंटिटीज हों, इंडिविजुअल्स हों, पॉलिटिकल ग्रुप्स हों, उसकी वजह से भी वोटर्स जो है वो नाला भी थे और वो मुतनफ़िर भी थे। लेकिन जो मदर बॉडी है वो तो एमक्यूएम ही है, ताहाल है, जिस हालत में भी मुनक़सिम है, अताब सहती भी है, जो भी है वो अलग एक डिबेट है। दूसरी चीज ये कि लोग जो थे बहुत ही मुतमन्नी थे कि एमक्यूएम को यकजा मुत्तहिद देखें। मुमकिना तौर पर यह भी एक फैक्टर रहा होगा, क्योंकि देखें आपके ये 4 हिस्सों में डिवीजन के बाद बहुत सारे वोट बैंक, एक तो वोट बैंक मुनक़सिम हुआ, जो वोटर्स थे वो स्कैटर्ड हो गए और जो मौजूदा ऑनगोइंग सिचुएशन है उसकी वजह से भी लोगों के अंदर वो जो जोश और वलवला पाया जाता था वो नहीं है। और एमक्यूएम सिर्फ मुहाजिर वोट की बात नहीं करती है, एमक्यूएम कराची की बात करती है, तो कराची में तो आज तमाम अक़वाम के, तमाम लिसान के, फिरक़े के लोग रह रहे हैं। हाँ, सो आपका जो पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद है या जो भी आपकी इस वक्त एक कुर्बत है, इसको ऐसे कह लें, इसको आपके वोटर एक्सेप्ट कर रहा है? वो कह रहे ठीक है, हमें मालूम है आपकी मजबूरियां हैं कोई ना कोई, इसलिए आपने इनके साथ मिल बैठ गए, वो आपके वोटर लेवल पे उसकी एक्सेप्टेंस है? देखिए, वोटर लेवल नहीं बल्कि एमक्यूएम के अंदर भी इस बात की रिजर्वेशन है कि पीपल्स पार्टी के साथ हमारा माजी का इत्तेहाद भी कोई सूदमंद नहीं रहा और उसके हमें जो डिजायरेबल रिजल्ट्स थे वो नहीं मिल सके। और अभी भी यही ग्रीवियंस है
اللہ کرے کہ ہماری یہ جو اس دفعہ کی آبزرویشن ہے وہ رد کر دی جائے اور پیپلز پارٹی کراچی کے لیے، اربن سندھ کے لیے وہ تمام لوازمات کی جس کو اس نے کنسنسس ڈیولپ کر کے ریٹن فارم میں لے کر آئے اس کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیں. جب آپ مان رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، گارنٹی کے لیے دیگر پولیٹیکل پارٹیز اس میں سائن کر رہی ہیں تو اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہونی چاہیے اور اس کی امپلیمنٹیشن سے اربن سندھ کو فائدہ ہوگا. چاہے آنے والے دنوں میں لوکل گورنمنٹ امپاورڈ ہوگی تو لوگ فیضیاب ہوں گے. کوٹا سسٹم ختم ہوگا تو کراچی کا ہر بچہ چاہے وہ کسی بھی زبان کا ہو کراچی والا ہوگا تو وہ فیضیاب ہوگا. یونیورسٹیز کے قیام کے معاملات ہوں گے تو کراچی میں رہنے والے نوجوان اور سندھ میں رہنے والے نوجوان، اربن سندھ میں رہنے والے نوجوان مستفیض ہوں گے. تو وہ تمام نکات جو ہم سمجھتے ہیں کہ لانگ ٹرم بیسس پہ نیشن بلڈنگ کے لیے ضروری ہیں وہ ہم نے اس میں. آپ تو لانگ ٹرم بات کریں نا. یہ ریحان صاحب اگلے 3 الیکشن آ رہے ہیں. ملیر میں NA237، کراچی کورنگی NA239، کراچی جنوبی. سر اس میں عمران خان صاحب خود کینڈیڈیٹ ہیں. میں صرف یہ آپ کو بتا رہی ہوں کہ ابھی جب ان کے اپوائنٹڈ بندے کے ساتھ ابھی آپ کا یہ الیکشن کے وقت آپ لوگ سٹرگل کر رہے ہیں، وہاں سے عمران خان صاحب خود کینڈیڈیٹ ہیں، تو پھر کیا کوئی حکمت عملی ڈفرنٹ ہونے والی ہے؟ دیکھیں حکمت عملی تو یہی ہے MKM کی. MKM جس طریقے سے سرو کرنے کی اور ایشوز کو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے وہ کر رہی ہے. لیکن میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ آج جو بیج بوئیں گے ہم اور اس کے ثمرات کوئی اور کھائے گا. کراچی کے حوالے سے، اربن سندھ کے حوالے سے جو نکات ہم نے پیش کیے ہیں آج MKM کے اسی بیانیے کو تمام پولیٹیکل پارٹی وہی بیانیہ دہرا رہی ہیں جو MKM 30 سال سے کہتی بھی آ رہی ہے. کم از کم ہم اس بات پہ تو ایک پوائنٹ پہ تو لے کر آگے کہ لوکل باڈیز، بے اختیار میئر، کوٹا سسٹم ایبالش کرنا، یونیورسٹیز کا قیام اور امپاورڈ لوکل باڈیز اور اس طرح کی جو دیگر چیزیں ہیں کم از کم آج دیگر پولیٹیکل پارٹیز یہ کہتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو ہم تو اپنے اس نظریے میں بہت شکریہ. ریحان ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وسیم اوبویسلی یہ تو ایٹ لیسٹ انہوں نے ہر بات مان لی کہ بھائی کینڈیڈیٹ بھی بہتر ہو سکتا تھا، پیپلز پارٹی سے بھی پرابلمز ہیں اور یہ بھی کیا ہماری مجبوریاں بھی، ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں. تینوں باتیں انہوں نے کنسیڈ کر لی. یہ بھی مان لیا کہ جی PTI آج جیت گئی ہے. یہ بڑی ایک اچھی روایت ہے کہ ایٹ لیسٹ دھاندلی کی بات نہیں کی. لیکن جو اگلے 3 حلقے میں نے پوائنٹ آؤٹ کیے وہاں پہ تو خان صاحب خود کینڈیڈیٹ ہونے والے ہیں. ڈو یو تھنک کہ PDM ہیز اے پلان؟ اب فرینکلی پلان ہے نہیں. اور ابھی جس طرح MKM نے جو بات کی وہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن اس سے یہ بھی سامنے آتا ہے نا کہ اب وہ ریزنز بھی نہیں ہے. دے آر ایون شارٹ آف ریزنز کہ کیا بات کریں اگر ریزلٹس نہیں آ رہے. تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ ہوگا تو یہی کہ لیاری اور ملیر کراچی میں پیپلز پارٹی کے گڑھ ہیں، وہاں پر پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہوں گے بلکہ اناؤنس کر دیے گئے، اور کورنگی میں MKM موسٹ شاید عامر خان صاحب کو سیٹ دے دے گی. لیکن یہ بہت آسان نہیں ہونے والا ہے کسی بھی طور پر یہ PDM کے لیے. اور جو حالیہ نتائج ہیں اس نے یہ مزید اپنا نفسیاتی اثر ڈالیں گے کراچی میں آنے والے الیکشنز کے لیے. تو ایک منقسم MQM، ایک بیک فٹ پہ کھڑی PDM، ذرا معاملات میرے خیال میں اتنے برے تو بہرحال پھر بھی نہ ہو جتنے آج ہو گئے، لیکن آسان کسی بھی طور پر نہیں ہوں گے PDM کے لیے. ابھی صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ انتخابی طور پہ PTI جو ہے جتنے بھی ضمنی انتخاب ہوئے ہیں اس میں سے اگر ہم دیکھیں تو میجورٹی انتخابات میں جو سیٹیں ہیں وہ PTI ضمنی انتخاب میں جیتی ہے. 3 یا 4 سیٹیں غالباً اس میں سے بھی 2 کنٹیسٹ کرتے ہیں وہ کہ بھئی یہ بھی ہماری تھی. ایک طرف سے وفاق میں یہ فضا بنائی جا رہی ہے کہ خان صاحب یا ریسٹ ہو جائیں گے یا نااہل ہو جائیں گے. دوسری طرف سے کراچی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگلے آنے والے الیکشنز کے اندر نہ صرف خان صاحب خود کینڈیڈیٹ ہیں بلکہ وہاں پہ PTI کا جو ووٹر ہے اس کو وہ باہر نکالنے میں ابھی تک کامیاب ہو گئے. یہ ویسے کلیش کر مطلب کیا سینٹیمنٹ ہے اس کو لے کے کراچی میں کہ ایک طرف سے نااہلی، ایک طرف سے وہ انتخابی میدان میں پیش رفت؟ اس وقت عمران خان صاحب کی ایک پاپولیرٹی ویو ہے تھرو آؤٹ پاکستان اور اس کا بہت براہ راست عکس آپ کراچی میں دیکھتے ہیں. ہمیں یاد ہے کہ جب عمران خان صاحب جس دن حکومت سے بے دخل ہوئے اس کے اگلے رات جو پورے پاکستان میں جو بڑے مظاہرے ہوئے ان میں سے ایک مرکزی مظاہرہ یہاں کراچی میں گلستان جوہر پہ تھا. تو وہ کراچی بینگ میٹروپولس، یہاں پر ہر طرح کی نمائندگی ہے تو وہ آپ کو بڑا واضح طور پر نظر آتا ہے. لیکن ہم سب یہ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کو انتخابی سیاست میں یا اقتدار کے حصول کے لیے جانے کے لیے عوامی حمایت وہ واحد عنصر نہیں ہے جس کی بنیاد پر آپ جو ہے وہ اقتدار کی راہداری میں اپنی جگہ بناتے ہیں. تو یہ جو آپ نے کہا ہے کلیش، یہ پاکستان کی حالات، پاکستان کی سیاست کی ایک حقیقت ہے اور جس کا عمران خان صاحب کو ہے سامنا کہ ایک طرف عوامی حمایت وہ گین کر رہے ہیں لیکن بہرحال اس کے باوجود مجھے لگتا ہے کہ بطور مجموعی ماحول میں ان کے لیے اسپیس کم ہوتی جا رہی ہے جو کہ ان کی اقتدار کی راہداریوں سے ان کے فاصلے واضح طور پہ بڑھا رہی ہے. بہت شکریہ.